बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक सल्लि अलल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आलुहु या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअतु कुल्लि मिन कुल्लि हौलि मिनल अहवालि मुक्तहमी। हज़रत की सूरह मुज़म्मिल से तशरीह चल रही है और वो असूल जो यकसुई हासिल करने के लिए जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इरशाद फरमाए गए कि रात का कुछ हिस्सा अल्लाह के कलाम से और फिर कुछ ज़िक्रुल्लाह से और दिन को चूँकि बहुत काम करने होते हैं तो वो उस मखलूक के साथ ताल्लुक़ की वजह से जो ताल्लुक़ के माला के ऊपर कुछ थोड़ा बहुत कमी या गर्द व गुबार आ जाता है तो उसको साफ़ करने के लिए यकसुई जब खुद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाई गई है तो उनके फिर मुतवस्सिलीन और जिसका मैंने ज़िक्र किया कि मौलाना इलियास साहब रहमहुल्लाह बावजूद सारे कमालात अल्लाह पाक ने उन लोग को अता किए हुए थे, जब उनको उनके शेख ने बंगले वाले मस्जिद में बैठने के कहा तो उनसे अल्लाह पाक ने खूब फैज़ चलाया। लेकिन उस फैज़ में भी जब वो आस पास के देहातों में जाते थे तो वो भी गर्द महसूस करते थे और फरमाते थे कि चलो इसको गुस्ल देने के लिए हकीमुल उम्मत के यहाँ जाएँ, या उस वक़्त जो भी हज़रात कुर्ब जवार में होते थे शाह अब्दुल रहीम साहब रायपुरी रहमतुल्लाह के यहाँ या खलील अहमद सहारनपुरी रहमतुल्लाह के यहाँ, तो वहाँ कुछ वक़्त गुजारते थे, आम तौर पे 3 दिन, ताकि उस असर को ज़ैल किया जाए। तो ये सारी चीज़ें तसव्वुफ़ के उसूलों में है कि यकसुई का असूल पहला तो, और उसके लिए फिर चूँकि अंबिया के मुरब्बी जो होते हैं वो अल्लाह सुब्हान ताला, और फिर इंसानों की जो है अल्लाह पाक ने सहाबा कराम को जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा ने कामिल बनाया, फिर अहलुल्लाह को उनके मशाइख कामिलीन की सोहबत कामिल बनाती हैं, तो वो इस ज़हनी खलफिशार को उनकी सोहबत से अल्लाह पाक दूर फरमाते हैं और उनको भी ताल्लुक़ माला नसीब हो जाता है। तो उसके लिए सारे आदाब हिदायत चल रहे हैं और ये आ रहा है कि कुछ वक़्त मुकर्रर करे कि हमारे हज़रत इसको इस जुमले में इस तरह फरमाया करते थे कि जितनी जलवत बढ़े उतनी खलवत बढ़े, यानी मखलूक के खुदा के साथ जितना इंटरेक्शन बढ़े उतना जो है उनके साथ वो बढ़े, खलवत बढ़े, ज़िक्र और तवज्जो की तरफ मुतवज्जे रहें। तो इसका आगे चल रहे हैं। आजकल आम लोग शब कदर को तो एहतमाम करते हैं और रातों का नहीं करते, मगर वो हज़रात हर रात को शब कदर ही समझते हैं। हर रोज़ रोज़ ईद अस्त, हर रात शब बरात, ये। और हज़रत ने भी एक शेर लिखा और कहते हैं कि ए ख्वाजा चे पुरसी जे शब कदर निशानी, हर शब शब कदर अस्त गर कदर बेदानी, कि क्या पूछते हो शब कदर की निशानियों की, हर रात शब कदर है अगर दिल में कदर जानते हो। शब कदर की निशानी क्या पूछते हो, अगर कदर जानते हो तो हर रात शब कदर है। और बात यह है कि शब कदर की फ़जीलत का असल सबब क्या है, इसको देखना चाहिए। हदीस से मालूम होता है कि हक़ ताला
اس میں اس رات میں غروب آفتاب سے طلوع فجر تک اہل عالم پر توجہ خاص فرماتے ہیں، سو وہ توجہ خاص ہر رات میں ہوتی ہے۔ اتنا فرق ہے کہ شب قدر میں تمام رات اور اول درجے میں ہوتی ہے، اور باقی راتوں میں نصف و ثلث آخر میں، جیسے کہ سورہ مزمل میں ہے، اور دوسرے درجے میں ہوتی ہے۔ ہمارے حضرت فرماتے تھے کہ اس وقت تو معشوق یا محبوب اللہ سبحانہ تعالیٰ آ کے دستک دیتے ہیں ہر گھر کے اوپر کہ میں آ گیا ہوں، مجھ سے ملنا چاہتے ہو ملو، مانگنا چاہتے ہو مانگو۔ حل من مستغفر، جو توبہ کرنے والے استغفار کرو، مستظرق جو رزق کی تلاش میں، وہ تو آ کے دستک دے رہے ہوتے، پکار رہے ہوتے ہیں، اور عاشق جو ہم لوگ ہوتے ہیں لمبی تان کے سو رہے ہوتے ہیں۔ حق تعالیٰ کی قلیل توجہ بھی بڑی دولت ہے، کما قال تعالی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ورضوان اللہ اکبر، اور اللہ کی رضا سب سے بڑی ہے۔ گو کثیر توجہ اس سے بھی بڑی ہے، لیکن قابل قدر تو دونوں ہیں۔ اس لیے اہل اللہ ہر رات کی بہت قدر کرتے ہیں، ہر شب قدر است، ہر روز عید است، ہر شب قدر است، گر دل میں قدر دانی۔ ہاں، شب قدر کی اوروں سے زیادہ قدر کرتے ہیں کہ اس میں وہ دولت قابل قدر اور زیادہ ہے، مگر اس کا مطلب تو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اور راتوں کی بے قدری کیجیے، کہ اگر کسی سے بوجہ قدر مشاغل کے رات کو اٹھنے کا اہتمام نہ ہو سکے، وہ دن میں یا اول شب میں کوئی وقت خلوت کا مقرر کرے، خواہ بعد نماز عصر، بعد نماز مغرب، بعد نماز فجر، بعد نماز عصر، بعد نماز مغرب ہو یا عشاء میں، اس وقت میں جس کو فرصت ہو۔ یہ مضمون اس شعر کی شرح میں یہاں تک پہنچ گیا، جز بخلوت گاہ حق آرام نیست، کہ اللہ کی خلوت گاہ سے کے سوا کہیں آرام نہیں ہے۔ اور اللہ پاک نے دوسری جگہ فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اس میں اطمینان قلب کے لیے ساری دنیا پریشان اور سرگردان ہے، اور وہ اللہ پاک نے اعلان کر دیا کہ خبردار رہو کہ اگر اطمینان اور قلبی چاہتے ہو تو وہ تو میری یاد میں ہے، والا ذکر اللہ اکبر۔ اور اسی ایک ہی نقطے کے اوپر ساری انسانیت سرگردان ہے، اور سب اسی کے لیے مار دھاڑ ہے اور غصب ہے، اور کیونکہ لوگ مال میں سمجھتے کہ اس میں اطمینان ہے، یا عہد اور جاؤ میں کرتے ہیں سمجھتے ہیں کہ اس میں اطمینان ہے، یا اولاد میں سمجھتے ہیں کہ اس میں اطمینان ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جڑ کاٹ دی ہے کہ نہ مال میں ہے، نہ جا میں ہے، نہ اولاد میں ہے۔ خبردار رہو کہ دلوں کا اطمینان صرف اور صرف میری یاد میں ہے، اور وہ یاد کے لیے یہ ساری چیزیں ہمارے ہاں یہ ایک ہے، بس ایک دن تسبیح لے لی تو دوسرے دن وہی کے انتظار میں ہوتے، یہ نہیں۔ ہر چیز کا ایک پیمانہ ہوتا ہے، جب اس پیمانے تک وہ ذکر ہو جاتا ہے، سچوریشن جس کو کہتے پوائنٹ تک، تو تب جا کے وہ جاگ اٹھتی ہے، یا وہ پاؤں پھٹتی ہے، دلوں کے اندر جو معرفت کا بیج ہے وہ اور بیجوں کی طرح اس کو بھی مناسب نگاہ مرد مومن کی حرارت جو ہوتی ہے وہ، اور مناسب ماحول سے وہ پھر پھٹتا ہے، تو اس کو معرفت الہی کہتے ہیں۔ ہم سب کو اللہ نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔